बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आर लेकर मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 4 ज़िलहज है, 4 जुलाई है और पीर की शाम आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं अहले बैत टीवी और i14 न्यूज़ पर बराह रास्त। और हर पीर के पीर हमारा सेगमेंट होता है आज शाम तक। मेरे साथी मेज़बान आगा सैयद अली मूसी, उनको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मूसी साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी खिदमत में अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करेंगे। थैंक यू। जी, मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन, वीकेंड के बाद यकीनन एक अच्छा खासा पलंदा होता है खबरों का, लेकिन छाँट के हम कोशिश करेंगे अहम तरीन जो इश्यूज़ थे मामलात आप तक पहुँचाएँ। पाकिस्तान में गो के ईद की आमद आमद है। आज 4 ज़िलहज हो गई और अगली इतवार को ईद है, लेकिन जो अभी कुछ देर पहले प्राइम टाइम पे टॉक शोज़ में देख रहा था, उसमें टिपों की बात हो रही थी, एक दूसरे की बयानबाजी की बात हो रही थी, इस्टेब्लिशमेंट की बात हो रही थी, किसी गरीब की बात नहीं हो रही थी कि वो 6 दिन के बाद वो ईद कैसे गुजारेगा। इतनी आसमान पे बातें करती जब महंगाई है तो क्या सूरत हाल गरीबों की है। चंद इक़्तिदार से जो लिपटे हुए हैं उनकी बात हो रही है, जो या जो इक़्तिदार से वक्ती तौर पे ओझल हुए हैं उनकी बात हो रही है। जो ओझल हुए उन्होंने कैसे वापस आना है वो अपनी तदाबीर में लगे हैं, और जिन्होंने इस वक्त इक़्तिदार के मज़े में हैं वो ये कोशिश कर रहे हैं कि इसको तूल कैसे वो दे सकते हैं। तो इस पर आगे चल के बात करेंगे और दुआ ज़हरा केस की अपडेट्स इंशाल्लाह आगे चल के पता करेंगे मूसी भाई से। और फिर इमरान खान ने जो पिंडी परेड ग्राउंड पे जलसा किया है, कुछ उनकी हिकमत अमली क्या होने वाली आइंदा की, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहला सेगमेंट है कुछ इंटरनेशनल मुस्लिम उम्मा गिरदनवा की खबरें जानते हैं आगा सैयद अली मूसवी से। बहुत शुक्रिया फ़ारूक नज़र भाई और नाज़रीन के जैसे इल्म है हमारे सेगमेंट जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेज़ी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है उससे आपको बाखबर रखते हैं। पहली जो खबर है, क्योंकि खबरें जिस तरह से अभी फ़ारूक भाई ने कहा कि बहुत ज़्यादा खबरें हैं और उसको बहुत ही जो एसेंशियल बहुत ही ज़रूरी होती हैं आप तक पहुँचानी, उनको सॉर्ट आउट करके आपके लिए रखा जाता है। जिसमें पहली खबर, सऊदी अरब में एक मरतबा फिर 5 कम उम्र नौजवानों को सज़ाए मौत का सामना। जहाँ पूरी दुनिया के अंदर इंसानी हुकूक की तंजीमें वावेला मचाती हैं और फांसी के ऊपर के सजाए मौत जो है वो डेथ सेंटेंस खत्म की जाए, मगर हम देखते हैं कि सऊदी अरब के अंदर पै दर पै, और वो भी उन ऐसे लोगों की जो कि मुजरिम नहीं हैं, जो कि कम उम्र भी हैं, जो कि बालिग भी नहीं है। एक ऐसे मैं इस वक्त कासिर हूं कि मैं उनकी तस्वीरें आपको दिखाता तो आपका भी जो है वो जी मथला जाता कि इस कदर कम उम्र और जो जिनको फांसी दी जा रही है, इसमें अब्दुल्ला अल हवैती, हसन जकी अल फरज, जलाल अल इबाद, यूसुफ अल मुनासिफ, सज्जाद आल यासीन, ये 5 नौजवान जो कि इंतहाई कम उम्र है। कहा जाता है कि उन्होंने सऊदी अरब में पुरअमन मुजाहरे में शिरकत की थी। उनका कसूर ये था कि पुरअमन मुजाहरे में शिरकत की थी, टीनेजर्स हैं। और इसमें जो है वो मर्रा अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक आले सऊद हुकूमत ने अपने पुरतशद्दुद और इंतहा पसंदान इक़दाम का सिलसिला जारी रखा हुआ है। और अब भी आले सऊद की जेलों में जो है ऐसे 21 कैदी हैं जिनको कानूनी तौर से उम्र उनकी बहुत कम है। इनमें से इस वक्त 5 को सजाए मौत का सामना करना पड़ रहा है। बताया जाता है कि इन कम उम्र नौजवानों को कई माह से तो काल कोठरियों में कैद तन्हाई में रखा और तशद्दुद के सारे एतराफी बयानात करवाए, और फिर सियासी मसाइल की वजह से जो है वो जालिमाना तरीकों से गिरफ्तारियों का सिलसिला रवां बरस की सूरत में इस दफा ज्यादा तेज हो गया है और ये सिलसिला जो है वो बरबरीत का जारी है। मगर पूरी दुनिया जो है वो इसके ऊपर से आंखें बंद किए हुए, क्योंकि इस वक्त दुनिया ब्लॉक्स के अंदर मुनकसिम हो रही है और जो जिसके इत्तेहादी हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा में जो है वो आंखें मूंद लेते हैं। जुल्म को जुल्म नहीं कहते, उनको जुल्म वही नजर आता है जो उनके हिज्ब मुखालिफ का अगर कोई इत्तेहादी हो या वो हो तो वहां पर उनको जुल्म नजर आता है, मगर अपने इत्तेहादियों के साथ जुल्म नजर नहीं आता। तो ये एक मुसलमान कशी और 5 घराने से मुतासिर होंगे, 5 खानदान मुतासिर होंगे। पूरी दुनिया के अंदर एक गम और गुस्से की लहर ईजाद हुई है और इस पर आप ब्राउज कर सकते हैं, इंटरनेट पे जाके देख सकते हैं। तो आप यकीन करें कि आप जो है वो इन बच्चों की तस्वीर देखें, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि जिस तरह इंसान की आंखों में आंसू आ जाएं, जितने कम उम्र बच्चे हैं जिनको फांसी दी जा रही है। आगे बढ़ेंगे। इराक और शाम के करीब वाक़ अमरीकी फौजी अड्डे के ऊपर फिर जो है वो धमाके की खबर है। और न्यूज़ फारस एजेंसी के मुताबिक, रिपोर्ट के मुताबिक, इराकी ज़राए का कहना है कि शाम की सरहद के करीब अमरीकी फौजी अड्डे अलउमर ऑयल स्क्वायर
में जोरदार धमाके हुए हैं और धमाकों से मुमकिन जानी और माली नुकसानात की रिपोर्ट अभी तक सामने नहीं आई है। गुज़िश्ता रोज़ भी सलाहुद्दीन में अमेरिका के फौजी काफिले पर भी हमला हुआ था। अमेरिका ने 3 जनवरी 2020 को इराक के इक़्तिदार आला की मुखालिफत करते हुए ईरान के सिपाही खुद्स के कमांडर को वहां पर जो है वो मिसाइल हमले का निशाना बनाया था। उसके बाद से मुसलसल जो है वो अमेरिकी बेसिस के ऊपर कभी ड्रोन हमले हैं, कभी शॉर्ट रेंज रॉकेट से हमले हैं और ये सिलसिला जो है वो हुनूस जारी है। तल अबीब में जो साइबर अटैक्स हो रहे हैं, आपके इल्म में है कि उसमें अभी जो है वो मेट्रो सिस्टम पर एक बहुत बड़ा साइबर हमला रिपोर्ट हो रहा है और इसमें कहा जा रहा है कि सऊदी हुकूमत के मीडिया ने खबर दी है कि तल अबीब मेट्रो सिस्टम पर एक बड़ा साइबर हमला किया गया और हुकूमत के मुताद्दिद इदारों और इंटेलिजेंस एजेंसियों की फाइलों पर अब तक 12 साइबर हमले हो चुके हैं। साबरीन न्यूज चैनल ने पीर को इब्रानी जबान में शाया होने वाले इसराइली मीडिया के जरिए से रिपोर्ट दी थी कि इराक के अंदर से तल अबीब मेट्रो स्टेशन की कंप्यूटर सर्विसेज, कंट्रोल मॉनिटरिंग डेटा सिस्टम को बड़े पैमाने पर साइबर हमले का निशाना बनाया गया और हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों के कंप्यूटर्स, सिस्टम्स, वेबसाइट्स को अब तक कई बार इराक के अंदर से हमलों का निशाना बनाया जाता रहा है। इसके अंदर से जो है वो मुख्तलिफ हैकर्स ग्रुप्स के नाम आते हैं, शार्प बॉय नामी हैकर ग्रुप्स और इसमें असाए मूसा था, मुख्तलिफ जो है वो नाम अमूमन सामने आते हैं और इराक के अंदर से ये हमले जो है वो इसराइल के ऊपर साइबर हमले जो है वो जारी सारी है। ईरान का कहना है कि अमेरिकी फरीक तैयारी व जिद्दत अमल के बगैर दोहा के मुज़ाकरात में पहुंच गया था। ये अमीर अब्दुल अल हयान का कहना है। वो कहते हैं कि इस्लामी जमहूरियत ईरान के वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल हयान ने फ्रांसी वज़ीर ख़ारजा कैथरीन कोलोना से टेलीफोनिक गुफ्तगू में कहा कि ईरान हालिया दोहा मुज़ाकरात को मज़बूत समझता है, लेकिन ये देखना पड़ेगा कि अमेरिकी फरीक सिफारतकारी से किस तरह इस्तेफादा करना चाहता है। उनका कहना है कि ये जो है वो बगैर तैयारी के वहां पर पहुंचे थे और उन्होंने हुसैन अब्दुल अमीर ने इस बात का जिक्र करते हुए कि ईरान ने अपनी मुस्बत तजावीज़ जो और नजरियात को पेश किया है और कहा है कि इस वक्त सिफारतकारी का रास्ता खुला हुआ है और ईरान एक अच्छे और पायदार समझौते को आखिरी मरहला तक पहुंचाने के लिए संजीदा और मुखलिस है। तो अभी देखते हैं आइंदा आने वाले दिनों में ये अपने इस मंतकी अंजाम तक पहुंचता है तो क्या रिजल्ट निकलता है। लाहौर से बहुत ही अजीब किस्म की खबर है। लाहौर में थीम पार्क सोसाइटी के गार्डन में जो है वो गार्ड्स ने नौजवान को इस बात पर कत्ल कर दिया कि उसने नारे हैदरी लगाया था। आप देखें कि ये तकफीरियत का बढ़ता हुआ जुनून, फिर हम किस मुंह से मोदी के जो उनका एक नजरिया है जो कि मैं किसी के मजहब के ऊपर, आपको मालूम हमारी पॉलिसी नहीं है कि हमला करें, हिंदुत्व जो उनका एक नारा है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। जिस तरह से हमारे यहाँ जो है वो अपना जो मुख्तलिफ तंजीमें हैं वो जो इस्लाम पेश करती हैं तो हम उस इस्लाम को नहीं मानते। उसका मकसद ही नहीं होता कि पूरे दीन इस्लाम की मुखालिफत की जाए और हम हमारा मुतालबा ये होता है कि उनकी जो आइडियोलॉजी है उसकी मुखालिफत करें। तो हम किस मुंह से मोदी को या उनके जो नजरियात हैं उसको बुरा कहेंगे, जबकि वही चीज हम देखते हैं पाकिस्तान के अंदर लाहौर में जो है वो एक नारे हैदरी लगाने के ऊपर गार्ड्स ने एक शख्स को कत्ल कर दिया। 22 साल नौजवान तौकीर हुसैन को तशद्दुद करके निशाना बना के शहीद कर दिया। तौकीर अब्बास के वालिद रुस्तम अली के मुताबिक वो तौकीर हुसैन फजर की नमाज पढ़ के जा रहा था तो तौकीर हुसैन रास्ते में जो है वो अली हक के नारे लगाता रहता था। सिक्योरिटी गार्ड ने मना किया, इसके बावजूद उसने नारे लगाए तो उन्होंने उसको कत्ल कर दिया। ये एक मजहबी जुनून है जाके देख अब ये रोज जो है इसका सेंटिमेंट बढ़ रहा है, इसका गिराव बढ़ रहा है कि पाकिस्तान में जो है वो एक मजहबी आज़ादी जो है वो मैसर लोगों को नहीं है। कैसे वक्त में हम जो है वो एक हिंदुस्तान में भी यही चीज देख रहे हैं, वहां पर लोगों को मार मार के जो है वो मुख्तलिफ किस्म के नारे उनसे लगवाए जाते हैं। तो वही चीज सेम हम पाकिस्तान के अंदर भी देखते हैं। तो अगर हमें एक जगह की तथहीर के लिए हम खा हैं तो हमें पाकिस्तान के अंदर भी तमाम शिद्दत पसंदाना नजरियात का खात्मा करना होगा। अफगानिस्तान में लड़कियों के स्कूल दोबारा खोलने का मुतालबा किया हिज़्ब इस्लामी ने और जो अफगानिस्तान की हिज़्ब इस्लामी ने रहनुमा ने उलमा के इजलास में खवातीन की अदम शिरकत पर तनकीद करते हुए इस मुल्क में लड़कियों के स्कूल को तो दोबारा खोलने का मुतालबा किया और अफगानिस्तान की हिज़्ब इस्लामी के सरबराह गुलबदीन हिकमतयार ने अफगान उलमा के इजलास लोया जिरगा में खवातीन की अदम शिरकत पर भी जो है वो तनकीद की। उन्होंने कहा कि इस्लाम ने खवातीन को इतने अहम इजलास में शिरकत की इजाजत दी है और तालिबान को भी चाहिए कि वो उलमा के इस इजलास में माशरे के इस तबके की मौजूदगी के लिए शराइत फराहम करें।
اور یہ شروع میں پہلے بھی بات ہوئی تھی کہ خواتین کو حصہ دیا جائے گا, بچیوں کو پڑھنے سے نہیں روکا جائے گا, مگر ہم دیکھتے ہیں کہ بار بار اس کو ایکسٹینڈ کر دی جاتا ہے اور اسکول نہیں کھولے جاتے. اس پر حزب اسلامی کے جو قائد ہیں گلبدین حکمت یار, انہوں نے کڑی تنقید کی. ایک آخری خبر اور سیگمنٹ کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے کہ لیبیا میں عوامی مظاہرین نے پارلیمنٹ کا دروازہ توڑ دیا اور آتش گیری کی گئی ہے. اس میں جو ہے موصولہ رپورٹ کے مطابق لیبیا میں مشتعل مظاہرین نے وزیر اعظم ہونے کے دعویدار فتحی پاشا آغا کے زیر استعمال مشرقی پارلیمنٹ پر دھاوا بولا. تاہم حملے کے وقت عمارت مکمل طور پر خالی تھی. کئی ہفتوں سے مظاہرین خود ساختہ حکومت کو تحلیل کرنے کا مطالبہ کر رہے تھے, تاہم مطالبہ پورا نہ ہونے پر پارلیمنٹ کا دروازہ توڑا. یہ وہ ممالک ہیں, شام ہو, عراق ہو, لیبیا ہو, یہ وہ ممالک ہیں جہاں پر امریکی گئے ہیں کہ وہاں پر امن کو بحال کریں گے اور دہشت گردی کو ختم کریں گے. اور یہ پکچر آپ کے سامنے ہے کہ جہاں پر بھی یہ گئے ہیں, جب تک ان کا اثر و رسوخ رہا ہے, وہاں پر حشر افغانستان کا آپ کے سامنے ہے, آپ کے سامنے جو ہے وہ عراق کا ہے, اور آپ کے سامنے لیبیا ہے, آپ کے سامنے سوریہ ہے. یہ تمام چیزیں تصویریں جو ہے وہ چیخ چیخ کے جو ہے وہ بولتی ہیں, اور اس کے اوپر جو ہے وہ مزید کامنٹ دینے کی میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر گنجائش نہیں ہے. اسی کے ساتھ اپنے سیگمنٹ کا اختتام کریں گے اور مزید خبروں کے لیے چلیں گے فاروق نظر بھائی کی طرف. جی مہربانی موسی بھائی. اور اس سے پہلے کہ میں خبریں شروع کروں, آج بی بی سی پہ اور وائس آف امریکہ پہ بھی دعا زہرا کے حوالے سے ہیڈ لائنز تھی, تو میں چاہ رہا ہوں پہلے ان کے بارے میں کوئی اگر اپڈیٹ ہے آپ کے پاس, کیونکہ ان کی عمر سے متعلق کچھ ایک کمیشن بنا تھا, بورڈ بنا تھا, اس کا کیا فیصلہ ہے, اور اب یہ کیس کس طرف جا رہا ہے. جب ہم لڑکی کو وہ سوشل میڈیا پہ سنتے ہیں, دیکھتے ہیں, مبینہ طور پہ وہ بہت خوش و خرم اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ بالکل ہنسی خوشی زندگی گزارتے ہوئے نظر آ رہی ہے بظاہر, لیکن دوسری طرف جب ان کے والدین یا میڈیکل کی رپورٹ اور ایک جو ایک ہم دیکھتے ہیں دوسرا پوائنٹ آف ویو, تو وہ ایسا لگ رہا ہے کہ بچی کو شاید یرغمال بنایا ہوا ہے, اغوا کیا ہوا ہے, چائلڈ فورس کے حوالے سے بھی اور چائلڈ میرج کے حوالے سے بھی اس کے اوپر دفعات ہیں, کم عمری کی بھی, اور شاید 18 سال تو سندھ میں ہے یا 16 سال, 16 اور 18 سال کا فرق ہے پنجاب اور سندھ میں شادی کی ڈیٹ کا. تو اس میں کیا اپڈیٹس ہیں موسی بھائی, اگر آپ بتانا چاہیں. دیکھیں تھوڑا سا اس کو پیچھے سے 1-2 دن پہلے سے ہم اس کو شروع کرتے ہیں تاکہ ابھی جو کرنٹ پکچر ہے بالکل سامنے آ جائے. دعائے زہرا کو میڈیکل رپورٹ کے سامنے پیش کرنے کے بعد جو ان کے وکیل ہیں جبران ناصر صاحب, جن کو سب جانتے بھی ہیں, ایک مشہور زمانہ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور ہمیشہ سے پاکستان میں جو ہے وہ ایک انسانی حقوق کی بات کرتے چلے آئے ہیں. ان کا جو انہوں نے جو ایک میڈیا کو بیان دیا وہ وہی ہے جو کہ ایڈوکیٹ راشد رضوی صاحب نے بھی اور ایڈوکیٹ حسین عباس زیدی صاحب نے بھی دعائے زہرا کی بازیابی کے لیے نمائش چورنگی دھرنے میں اپنی تقریر میں کے دوران کہا تھا کہ نادرہ کے پیدائشی ڈاکومنٹ کو رد کیے بغیر جو ہے وہ میڈیکل ٹیسٹ کروانا درست عمل نہیں ہے, کیونکہ نادرہ ڈاکومنٹ اغوا سے پہلے بنے ہیں اور بعد میں نہیں. پہلے عدلیہ نادرہ اور پاسپورٹ ڈاکومنٹس کو کالعدم قرار دے اور پھر میڈیکل ٹیسٹ کے ذریعے سے عمر کا تعین کروائے. تو یہ تمام چیزیں اس کے اوپر چل رہا تھا, اور یہ بھی تھا کہ جب اغوا کا مقدمہ بھی ظہیر کے اوپر چل رہا ہے, جب اس کے ساتھ ایک کچی سی داڑھی والا ایک آدمی دیکھتے ہیں, چھوٹا سا ایک بچہ ہی کہوں گا, جو ایک گھلیے سے ایک عجیب و غریب قسم کی شخصیت ہے, تو وہ اس کے اوپر اغوا کا کیس بھی چل رہا ہے اور وہ آزادانہ بغیر ضمانت کے گھوم رہا ہے. اب وہ کیوں گھوم رہا ہے, یہ جب انکشاف میں بھی کروں گا تو لوگوں کی سمجھ میں آئے گا کہ معاملہ ہے کیا. اس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہوگا. ظہیر پر اغوا کا مقدمہ جی چل رہا ہے, اور لیکن ظہیر بغیر ضمانت کے آزادانہ گھوم پھر رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ظہیر کے مقدمے کا دفاع ظہیر کے وکیل نہیں کر رہے, بلکہ سرکاری وکیلوں کے ذریعے سندھ حکومت اور سندھ پولیس ظہیر کا مقدمہ لڑ رہی ہے. یہ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک طاقتور ترین مافیا جو اس کے پیچھے ہے, وہ ہر صورت سے چاہتے ہیں کہ کسی صورت سے یہ کیس ٹھنڈا ہو جائے. اگر دعائے زہرا کے ماں باپ اسٹینڈ نہ لیتے اور وہ خاموش ہو کر اس کو تقدیر کا فیصلہ سمجھ کے بیٹھ جاتے, یا اپنی عزت کہ وہ سوچتے کہ زیادہ اچھلے گی خاموش ہو جاؤں, تو یہ بچی پاکستان میں نہ ہوتی, یہ بیچ ڈالی جاتی. انہوں نے اتنی مزاحمت کی ہے تو یہ سب ہوا ہے. ابھی تھوڑی سی 1-2 خبریں اور دوں گا. ایک تصویر بھی شائع کی گئی ہے جس میں اس کو جو پہلے میک اپ کر کے لے کر آتے تھے, اس کو بغیر اس کے سامنے تصویر آئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ یہ اس کا اصل گیٹ اپ ہے, اور دعائے زہرا کو دیکھ کر ہر شخص بول رہا ہے کہ یہ 15 سال سے بھی کم عمر بچی ہے, کیونکہ دیکھنے سے انسان کی عمر کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ بچی ایٹ لیسٹ 14 سال تک کی ہے, یعنی 15 سے بھی کم کی ہے, اور عوام کی آنکھوں میں مزید دھول نہیں جھونکی جا سکتی.
تو اس کے اوپر احتجاج ہو رہا ہے کہ بچی کو جو ہے وہ والدین کے حوالے کیا جائے، کیونکہ یہ تمام طرح سے جو ہے وہ صرف اغوا کا کیس ہے، اور وکلا کا موقف جو ہے وہ ثابت ہو گیا۔ نابالغ کم عمر لڑکی کو اغوا کر کے شادی کے جرم اور مقدمے میں ظہیر کو فوری جو ہے وہ گرفتار کیا جائے، جھوٹی رپورٹس بنا کر پیش کرنے والے پر تفتیشی پولیس آفیسر کو معطل کیا جائے، یہ ایڈوکیٹس کہہ رہے ہیں، جو ان کے بیک اپ ایڈوکیٹس ہیں مزید وہ یہ سب کہہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اب اس کیس میں ظہیر، اس کی فیملی کے علاوہ 3 اہم کردار ہوں گے۔ ایک سندھ ہائی کورٹ کا جج جس نے دعائے زہرا کو ظہیر کے ساتھ جانے کی اجازت دی، دوسرا پہلے میڈیکل جنہوں نے کروایا اور ڈاکٹر، اور تیسرا کردار جو وہ یوٹیوبر زنیزہ ماہم، خود ساختہ صحافی، اور جو ہے وہ اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کو شامل تفتیش اگر کیا جائے۔ اور سب سے پہلے میں ایک جو اس وقت بھی میں نے لاسٹ شو میں بھی اس کے اوپر بات کی، اس سے پہلے بھی کی، کہ وہ ٹیکسی ڈرائیور کو جو کراچی سے ٹیکسی پر لاہور لے کر گیا، اور بچی کا سٹیٹمنٹ ہے کہ اس کے پاس موبائل نہیں تھا، نہ موبائل تھا نہ پیسے تھے، خالی آتی وہ جی ہاں، کون ٹیکسی ڈرائیور تھا جو بغیر موبائل کے بچی کو لے کر گیا؟ تو ٹیکسی ڈرائیور کے پاس موبائل ہوگا، اس کی کالز ریکارڈ ٹریک کیوں نہیں آئی؟ اس کی اور ٹریک رپورٹ ہونی بچی چاہیے۔ بتاتے ہیں کہ اس نے بھی اتفاق سے لاہور ہی جانا تھا ٹیکسی ڈرائیور نے. تو یہ جی واقعی اتفاق ایک، دیکھیں، اگر جی جی انویسٹیگیشن کرنی ہو تو ایک دن میں پتہ چلتا ہے، ٹیکسی ڈرائیور سے ایک پتہ دن میں چل سکتا ہے وہ بچی اہم کیسے آئی. اہم مجرم غائب ہے، اس کیس کا اہم مجرم ٹیکسی ڈرائیور غائب ہے، وہ بتائے گا کہ کس نے اٹھانے کو کہا تھا اور کہاں پر ڈراپ کرنے کو کس نے کہا تھا۔ پھر وہاں پہنچتی ہے، وہاں پر ویکینڈ ہے اور کالج کھلا ہوا ہے، اور اس میں وہ موبائل مانگتی ہے، بچے اس کو موبائل، اسٹوڈنٹ موبائل دے دیتے ہیں، اور وہ ظہیر کو فون کرتی ہے، ظہیر وہاں آ جاتا ہے۔ تو یہ ایک عجیب سا قسم کا جو ایک گتھیاں ہے، جس میں جو مین کردار ہے ٹیکسی ڈرائیور، اس کو ابھی تک شامل تفتیش نہیں کیا گیا۔ جب تک اس کو شامل تفتیش کریں گے، بہرحال ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ اس کو ایک دن کے لیے کراچی لایا گیا تھا، اور اس کو دوبارہ سے اس کی اسکیننگ ہوئی، اس کے ایکس رے وغیرہ ہوئے، اس کی عمر کو جانچا گیا، یہ بات طے ہو گئی کہ اس کی عمر 14 سے 15 سال ہے اور وہ بالغ نہیں ہے، اور اب یہ کیس بہت مضبوط ہو گیا ہے، اور اب انشاءاللہ جلد ہی وہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ کے حوالے کر دی جائے گی، یہ امید ہے، کیونکہ وہ کیس ویک ہو چکا ہے بالکل۔ اب مقدمہ اغوا کا چلے گا کہ کس نے اغوا کیا اور وہ کون کون لوگ ہیں، یا تو وہ نیٹ ورک اس کو چھوڑ کے غائب ہو جائے گا، یا پھر جو ہے وہ یہ بچی بعد میں پریس کانفرنس میں جب آزاد ماحول میں آئے گی تو بتائے گی کہ اس کے ساتھ ہوا کیا تھا، کیونکہ وہ صحیح. شادی کل عدم اچھا، تقریباً ہو گئی، ایک 14 سال پہلو، کی ہے وہ۔ ہاں ایک پہلو یقیناً وہ کم عمری، اور یہ جو اس میں ایک جو پہلو ہے کہ وہ بچی جو ہے وہ دباؤ میں ہے، یا مافیا کے انڈر جو ہے وہ بہت زیادہ اس کی سختی کے نیچے ہے. ایک چیز اس میں جو ہو جانی چاہیے تھی، اگر اس میں زیادہ 100% یہی بات ہو کہ بچی جو ہے وہ پیشیوں پہ آ جا رہی ہے، میڈیکل کے دوران یقیناً ڈاکٹرز کے ساتھ بھی اس کی بات چیت بھی ہوئی ہوگی، تو ایک لمحے کے لیے بھی ہم نے یہ سنا نہیں کہ بچی جو ہے وہ اس نے کہا ہو کہ میں جو ہوں میں جانا چاہتی ہوں. ایک جملہ تک اس نے کیا، اس کی زبان پہ بھی کوئی کفل ہے، پہرا ہے، یا اس میں ایسا لگتا ہے کہ یقیناً بچی جو ہے وہ بھٹکی ہوئی ہے؟ اس میں نہیں، اس کو اس اینگل سے بھی آپ دیکھیں گے، یا وہ ٹوٹلی وہ نہ ہپناٹائزڈ ہے، یا وہ دیکھیں، ٹوٹل ایک نہیں، شکنجے نہ میں ہے، اس ہیپناٹائز ہے، وجہ سے وہ بول بھی نہیں پا رہی؟ نہ مسئلہ کیا ہے ہیپناٹائزڈ بچی ہے، کے؟ نہ ہوں. ہیپناٹائزڈ ہے، اور نہ ہاں ہاں، بچی اپنی مرضی سے گئی ہے۔ ٹھیک ہے. بچی دیکھیں، یہ جو بڑے بڑے مافیاز ہوتے ہیں، اس کے اندر بہت ہی خوفناک شکلوں کے گنڈے اور ٹرینڈ دہشت گرد، پھر اس کے ساتھ انتظامیہ کے لوگ، اس طرح کے لوگ، ایک عام آدمی، یعنی جینڈر کے اعتبار سے مرد، اچھا داڑھی مونچھوں والا مرد تک ڈر جاتا ہے، بعض لوگ ڈر جاتے ہیں، خوف زدہ ہو جاتے ہیں، جو وہ کہتے ہیں وہ کرتے رہتے ہیں، نہ کہ ایک بچی انڈر ایج 14 سال کی بچی، فاروق بھائی کیا ہوتی ہے 14 سال کی بچی کو کچھ نہیں معلوم ہے گھر کے باہر کیا ہے، دنیا کیسی، زمانہ کیسا ہے، تھانے میں کیا ہوتا ہے، عدالت میں کیا ہوتا ہے، لوگ کیسے ہیں، یہ لوگ گاڑیوں پہ گھوم رہے ہیں، ٹیکسیوں میں، اس پہ اس پہ، یہ کس طرح کے لوگ ہیں، 14 سال کی بچی کو کیا معلوم ہے؟ 14 سال کی بچی نے ابھی گھر کے ماحول سے، اب وہ باہر جانا شروع، کالج جانا شروع ہوئی ہے، اس نے زندگی کو سمجھنا شروع کیا ہے، اب وہ ایک مافیا کے قبضے میں آ جاتی ہے، نہ جانے اس کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہے، اس کو کتنا ڈرایا ہے، اس کے ساتھ بالکل. کیا کیا ہے اس کہ میں وہ یہ میں، بول نہیں پا رہی ہے۔ ہاں نہیں، یہ عجیب بات ہے. واقعی ہو سکتا ہے اس میں سچائی ہو، لیکن اس میں عقل جو ہے کہ وہ بول کیا اس قدر نہیں پا رہی کہ وہ بورڈ میں آتی ہے، وہ پی ایچ یو پہ آ جا رہی ہے، لاہور سے کراچی آتی ہے، اور وہ ایک جملہ کسی
चपरासी के साथ, किसी डॉक्टर के साथ, किसी नर्स के साथ एक जुमला अगर वो अपनी हिफाजत के लिए, एक अपनी आज़ादी के लिए क्या एक जुमला नहीं बोल सकती? इतना ताकतवर कोई माफिया को किस ये किस्म का माफिया हो सकता है ये? ये पहली बच्ची नहीं है। ज़ैनब के वालिद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो शहबाज शरीफ साहब उनके साथ बैठे हुए थे उस वक़्त जब वो वज़ीर आला पंजाब थे। आपने देखा था किस तरह से उन्होंने प्रेस के सामने उनको आँखें दिखाई थी और खामोश कराया था। आपने देखा कि अभी उसके नहीं बाद कराया, बल्किस्तान से बच्ची कराया अगवा कोई हुई। हिंट मिल गई ना मुसीफ भाई, हिंट मिल जाती है ना, कोई ना कोई चुप करवा रहा है या नहीं करवा रहा, कोई हिंट हमें मिली हो उसकी पेशू के दौरान जी बच्ची जो है वो ये खुले की माँ बात। को देख के रो पड़ी, या माँ को देख के, या उसने कहा मैं 1 मिनट अलग होना चाहता हूँ, कोई एक हिंट इस 2-3 महीनों से शायद ये केस चल रहा है, अभी कोई खुलेगा, एक हिंट, कोई अभी एक खुलेगा पेशी। ये। अभी ये मुझे तो ये खुलेगा। लगता है, दूसरे एंगल से मुझे ये लगता है, जैसे आपने बताया कि ठीक है जी बच्ची उससे अमली तौर पे बाहर अब निकले, लेकिन आज के जो है हम शायद अपना बचपन देखते हैं जब जितनी सूझबूझ हमें होती थी इस उम्र में, शायद हम उसी से इमेजिन करते हैं, मुआवजा करते हैं, लेकिन आज के बच्चे जो हैं वो कंप्यूटराइज्ड बच्चे हैं। आज के बच्चे बच्चियां आप देख लें कि नहीं नहीं रोजाना खबरों में वो आए होता है फारूक कि भाई, जी फला कंप्यूटराइज होना एक मुल्क अलग से चीज है। लड़की या लड़का आ गया यहाँ पे शादी करने के लिए। देखिए वो तो कंप्यूटराइज होना इन चीजों में तेज होना एक अलग चीज है। एक माफिया डील कर रही है, एक अगवाकार डील कर रहे हैं। एक बच्ची को टैक्सी पर लाहौर ले जाया जाता है, हैंड ओवर कर दिया जाता है, सर पूरा वो गैंग तो है पीछे। चला गया, वो चला गया। 27 चौकियां पड़ती हैं, 27 चौकियां पड़ती हैं। बिल्कुल सर। उन्होंने कुछ पूछा ही नहीं है। टैक्सी में एक बच्ची चली जा रही है, टैक्सी नहीं नहीं ड्राइवर ना मुझे भाई उसका वो रिश्ते चली में बाप गई, है। नहीं वो नहीं चली आप गई, देखिए वो ना। उसमें रह गई वो, लेकिन मैं उस मिनट अगर कोई भी होता बच्चा, फर्ज किया अगवाशुदा बच्चा है, वो इतनी पेशियों में, इतनी गैदरिंग में अगर कुछ भी होता, एक लफ्ज वो जरूर बोलता कि मेरे साथ ये हो रहा है, मुझे आजादी अब दिलवाओ, लेकिन उसका भी अब ये भी डिपेंड। ना बोलना, इसमें उसकी रजामंदी का पहलू जो है, आगे उसकी एज इतनी है, वो इसको जायज है, इस्लाम में जायज है, सूबे के कानून में जायज है, नहीं जायज, मैं उसमें नहीं जा रहा, लेकिन मैं इसमें जरूर जा रहा हूं कि बच्ची इसमें मुझे लग रहा है कि वो रजामंद है, एज जो उस सिचुएशन में जैसे भी वो उस लड़के के अभी साथ रह रही है। अभी अभी ये पिटारा अगर खुलेगा। रजामंद ना अगर होती वो जरूर कोई ना कोई एक जुमला जरूर बोल देती बजाय किसी नर्स, डॉक्टर, पुलिस वाले के साथ। बजाहिर लग रहा है, बजाहिर हम्म, लग रहा है, मगर yeah, मैं इसको समझ रहा हूँ जिस तरह से मेरी राशिद रिजवी साहब से भी अक्सर बात होती है, एडवोकेट हुसैन हम्म, अब्बास जहरी साहब से बात होती है, सब बैकअप वकील हैं, सब बाकायदा उनकी फैमिली के साथ इन टच हैं और ये तमाम चीजें प्रैक्टिस में हैं। तो जो मुझे इन लोगों की गुफ्तगू से लगता है, इनके साथ मैंने अभी लास्ट वीक इस हवाले से शो भी किया था इन तमाम चीजों पे। उनका कहना यह है कि ये बच्ची जब छूटेगी, माँ बाप के पास आएगी, थोड़ा रिलैक्स होगी, उसके बाद इसका दूसरा रुख खुलेगा, जो दूसरा रुख कोई नहीं जानता। जो दूसरा रुख इसका कोई नहीं जानता, वो फिर खुलेगा, क्योंकि नहीं मालूम उन्होंने उसको किस तरह से, किस एंगल पर ब्लैकमेल किया है। मतलब मैं उन एंगल्स को बयान नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं किसी चीज की हतमी कोई चीज जब नहीं है, और बाज चीजों को कहना भी नहीं चाहिए, इखलाकन अच्छी बात नहीं है, मगर एक अगवाकार, बदमाश, लुटेरे, जराइम पेशा, शराबी, नशई, कबाबी लोग, उनके कब्जे में एक बच्ची है, तो उन्होंने उसको किस तरह डराया होगा, उसको किन हथकंडों से ब्लैकमेल कर सकते हैं, ये जब वो माँ बाप के पास आकर अपने आप को इनसिक्योर, अपना एक सिक्योर महफूज जो है वो एक महसूस करेगी, उसके बाद ये पिंडारा बॉक्स खुलेगा कि उसके साथ हुआ क्या था। अभी वो खौफजदा है, वो उसकी जरूरत नहीं है, वो उसको ये खदशा होता होगा कि अगर मैं चीख दी या मैं बोली या कुछ भी किया और मुझे माँ बाप के हैंडओवर नहीं किया गया तो ये टुकड़े कर देंगे, तो इसलिए उसको जैसा डराया वो वैसे चल रही है। अभी जब ये आएगी उसके बाद ही पिटारा खुलेगा, क्योंकि एक माफिया को आप जानते हैं किस तरह के लोग हैं। अभी दो बच्चों के और अगवा होने की खबर आ रही है, अभी दो बच्चों के और अगवा होने की खबर है, उसके ऊपर नंबर भी दिए जा रहे हैं, वो भी अगवा हुए हैं। अभी इसकी पूरी ज्यादा डिटेल नहीं है कि कहां से हुए हैं, नाम वाम उनके आ गए हैं। बच्चे का नाम अब्दुल्ला है और बेटी का नाम फातिमा, इसकी उम्र 5 साल और बच्चे की उम्र 6 साल। ये दो बच्चे भी अगवा हुए हैं, मगर अब इसकी लेकिन अभी ये और मुझे ज्यादा डिटेल नहीं है। ये वो अगवा यकीनन हुए, लेकिन ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि ये लग रहा है कि अगवा बिन रजा मुझे लग रहा है ये अगवा इतना जबर और जबरदस्ती बाद की जो पेशियां और ये सारे मेडिकल बोर्ड आता जाता देख के इसमें ये लग रहा है, लेकिन आगे जैसे आप बता रहे हैं कि पता नहीं कुछ खुलेगा, हो सकता है लेकिन मुझे अभी ये देखेंगे। भी, हाँ मुझे ये भी एक होगा देखने में कि वो कितना बड़ा ऐसा माफिया है कि जो हम जिन माफियों की अभी खबरों में बात करेंगे उससे भी ज्यादा तगड़ा है,
کہ وہ اتنی بچی کو ایک لفظ بولنے کی اس کو جرت نہیں ہو پا رہی. وہ کتنا تگڑا مافیا ہے. وہ اللہ جی کرے ہاں وہ ملک وہ سامنے آئے تاکہ ہمیں پتہ سامنے چلے کہ ملک میں ایسے ایسے سانپ بیٹھے ہیں, اسدے بیٹھے ہیں. تو ناظرین, یہ کیس تھا یقیناً دنیا بھر کی جو اہم ترین میڈیا ہے, بی بی سی, وائس آف امریکہ, وہاں پہ بھی ہیڈ لائنز یہ چل رہی ہیں. لیکن یہ گتھلی جو ہے وہ جب سلجھے گی یا جب پتہ چلے گا بہت سے معاملات کا, تو پھر ہی ہم اندازہ لگا سکتے ہیں. اب تو فی الحال ہم اس کی اپنی اپنی طور پہ اپنی رائے دے سکتے ہیں, جیسے موسی بھائی نے بتایا یا جیسے میرے ذہن میں جو باتیں آ رہی ہیں. تو آتے ہیں ناظرین, جو پاکستانی معاملات ہیں وہ ٹیلی فون لائنز آپ کے لیے کھلی ہیں, آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں. سب سے اہم بات تو ایک تو عمران خان کی بات سے جو انہوں نے راولپنڈی میں جلسہ کیا, ہیڈ لائن چھپی ہے کہ اداروں کو پیغام ہے کہ چوروں سے ملک بچا لو, میں اداروں سے جنگ لڑنے نہیں نکلا, نیوٹرلز طاقت آپ کے پاس تھی, کیوں ان چوروں کو مسلط ہونے دیا. تو یہ یہاں تک جو ہے یہ معاملہ تو بالکل صحیح ہے کہ طاقت ان کے پاس ہے. لیکن مجھے پھر وہ بار بار یاد آتا ہے کہ عمران خان جب اپنے انٹرویوز میں بحیثیت پرائم منسٹر یہ باور کرواتے تھے کہ الیکٹڈ پرائم منسٹر کو کیسے کوئی ڈی جی آئی ایس آئی کہہ سکتا ہے کہ آپ استعفیٰ دیں, میرے سامنے کوئی کہے تو ماتحت تو وہ میرے ماتحت ہوگا, کیسے کوئی کہہ سکتا ہے پرائم منسٹر. تو وزیر اعظم پورٹرے ایسے کرتے تھے اپنے دور میں کہ سب ان کے ماتحت ہیں, وہی باجوہ صاحب کو دیگر ممالک میں بھیجتے ہیں, وہی باجوہ صاحب کو کشمیر کمیٹی میں بھیجتے ہیں, وہی باجوہ صاحب کو تاجروں سے ملاقات کے لیے بھیجتے ہیں. لیکن اب وہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ جی طاقت تو ان کے پاس ہے اور انہوں نے ملک جو ہے وہ چوروں کے حوالے کیوں کر دیا. تو اس پر آدھی جو ایک شرمندگی ہے خود عمران خان کو بھی ہونی چاہیے کہ یہ جو انہوں نے ایک سٹینڈ لیا ہوا تھا, یہ ایک جو خامخواہ میں ایک خول پہنا ہوا تھا اپنے آپ کو کہ آپ امیر المومنین آپ ہیں اور نیچے جو ہیں وہ سپہ سالار آپ کے ماتحت ہیں, تو ایسی بات نہیں ہے. تو اس پہ تو عمران خان یقیناً ریئلٹی کر رہے ہیں, اور ابھی بھی ان کا مخاطب جو ہے وہ آگے ہزاروں لوگوں کو وہ بلاتے ہیں, 40-50 ڈگری میں لوگ ان کے کہنے پہ آتے بھی ہیں, کیونکہ ایک واحد امید یقیناً عمران خان کا موازنہ ان کے جو مد مقابل سیاست دان ہیں ان کے ساتھ کیا جائے تو یقیناً عمران خان ان سے بہتر نظر آتے ہیں. اسی وجہ سے لوگ ان کو پسند کر رہے ہیں. ایون صاحب کا فوجیوں نے ان کے لیے آواز اٹھائی ہے, بہت سی علماء کرام کی تنظیمیں, MWM ہو, شیرانی گروپ ہو, سب جو مختلف مکتبہ فکر کے جو لوگ ہیں وہ ان کی ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں. لیکن اس کی عوامی طاقت کے باوجود عمران خان اداروں کو پیغام دے رہے ہیں کہ چوروں سے ملک بچا لو. تو یہ وہ کس ایک دور میں رہ رہے ہیں؟ آیا وہ ایک جمہوریت کے حوالے سے جو کہتے ہیں کہ یہ عوام سب سے بڑی طاقت ہے, یا تو وہ اس کے اوپر سٹینڈ لیں کہ ہاں عوامی طاقت ہے اور وہ اپنی عوامی جد و جہد جاری رکھیں, انتخابات کا جو ان کا پہلے دن سے مطالبہ تھا 10 اپریل کے بعد وہ اسی پہ سٹینڈ لیں اور کوئی کمپرومائز نہیں کریں, کوئی پرویز خٹک کو ادھر ادھر نہ بھیجیں, کوئی کبھی ٹھنڈے نہ ہو جائیں, کوئی کبھی زیادہ گرم نہ ہو جائیں, ایک ہی لکیر کے اوپر وہ چلتے نظر آئیں, تو ہم کہیں کہ واقعی یہ ایک عوامی لیڈر ہیں اور عوام کی طاقت کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہوئے یہ ہمارے مستقبل کو بدلنے کے لیے کوئی نہ کوئی کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن جب ہم یہ خواب دیکھتے ہیں تو دوسری طرف آپ اداروں کو کہہ رہے ہوتے ہیں, دوسری طرف آپ دوبارہ یہی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ جس منصب سے یا جس فریم سے آپ کی تصویر کو ہٹایا گیا وہی لوگ جو ہیں جو ہٹانے والے وہی آپ کو لے آئیں. تو یہ ایک عجیب و غریب ان کے جو ڈبل مائنڈ یا اس قسم کی جو ڈبل گیم ہے زیادہ عوام کی سمجھ سے بھی باہر ہے. اور جو پاکستانی پولیٹکس میں تو خیر ایسا ہی ہو رہا ہے, پاور ٹاکس ٹو پاور, کبھی گرم ہو گئے کبھی ٹھنڈے ہو گئے اور پھر اس کے اقتدار کے مزے لوٹے اور اپنے ساری اس وقت جو نیب ترامیم ہوئی ہیں اور جو بھی اب اس وقت معاملات چل رہے ہیں موجودہ حکومت کے. آپ نے اتحادیوں کے جو پچھلے دنوں جملے دیکھے, اسلم بہتانی کے, خالد مگسی کے, وسیم حیدر کے, انہوں نے صاف برملا کہہ دیجیے ہم تو پرانے دور میں خوش تھے, ہمیں فون آئے, ہم نے فلاں کی بات مانی, زرداری صاحب کی بات مانی. تو یہ تو سب عیا ہے اور داد دینا پڑتی ہے. کل 5 جولائی ہے موسی بھائی, 5 جولائی کو صدر ضیاء صاحب نے بھٹو صاحب کا تختہ الٹا تھا اور 45 سال ہو گئے. داد دیتے ہیں. یہ سیاسی جماعتیں کس پائے کی ہیں؟ یہ کیا سیاست جانیں گی؟ یہ کس چیز کی, کس کھیت کی مولی ہیں یہ سیاست دان, یہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں جی ہم نے جمہوریت کو خون دیا ہے, پسینہ دیا ہے. میں اس ادارے کو سلام پیش کرتا ہوں
गो के आइन के अंदर उसको सियासत करने की इजाजत नहीं है, लेकिन 77 हो, 5 जुलाई 77 हो, या 4 जुलाई 2022 हो, या कल 5 जुलाई 2022 हो, उस इदारे को सलाम है कि किस तरह से इन सियासतदानों को उन्होंने अपने इशारों के ऊपर नचाने का बंदोबस्त किया होता है। आईजीआई बना के, पेट्रियाट बना के, काफ लीग बना के, पीटीआई को हवा दे के, अच्छा। साइड पे करके, पनामा केस के हवाले से मियां साहब को साइड पे करके, मियां साहब को बाहर भेज के, जरदारी साहब को भगा देने के कि आपने ईंट से ईंट बजाने का क्यों कहा, फिर जरदारी साहब को वापस लाने पे, गार्ड ऑफ ऑनर पेश करके सदर बनाने पे, तो मैं तो उस पार्टी को दाद देता हूं कि बज़ाहिर जिनके आइन के अंदर ममानत है कि आप पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं ले सकते, बज़ाहिर वो खुद भी आके ये कहते हैं कि हमें सियासत में ना घसीटा जाए, लेकिन वो इतने इन हैं सियासत के अंदर कि जो दीगर बेचारे जो सियासत में वो कहते हैं कि हमारा ओढ़ना पछोना सियासत है, वो इतने इन है कि उनकी गुंजाइश ही नहीं बढ़ रही। जो दीगर सियासतदान है वो अपना जैसे कहते हैं 99.9% तो वो हैं, और 0.1% जो सियासतदान है हमारे 85 की असम्बली की पैदावार है, कोई जीएचक्यू की पैदावार है, गेट नंबर 4 की पैदावार है, 0.1% इन लोगों ने इनका हिस्सा रखा हो, और बिल्कुल ठीक रखा हो। ये डिजर्व करते हैं, ये वाकई डिजर्व करते हैं। बिल्कुल सही। अवाम के साथ भी ये डबल गेम खेलते हैं। अवाम ये जी कराची से लॉन्ग मार्च चल रहा है, बिलावल भुट्टो जरदारी 137 का पेट्रोल हो गया, आज 250 का पेट्रोल हो गया भाई। हम आज गए आप हुए सब। किधर हैं? आज आप किधर हैं? मौलाना फजल रहमान साहब आज आप किधर हैं? शहबाज शरीफ आज आप किधर हैं? तो ये सब अवाम खेलते हैं, और हम बेचारे बस एक अजीब है कि हम तो शायद ऊपर वो कोई ट्रांसफार्मर खराब होता है ना, पाकिस्तान में देखें कोई बिजली वाला ठीक कर रहा है खंबा, तो हम 1000-2000 बंदा तो उधर नीचे खड़े हो जाते हैं, बस ऐसे ही खड़े होते हैं। हम वेले लोग हैं, हम बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि हम बिल्कुल ऐसे हमें कोई काम ही नहीं है, तो हम जलसों में चले जाते हैं, हम रैलियों में चले जाते हैं, कोई हमारा नजरिया नहीं है। किसी ने फलां का बोर्ड उठा लिया, कभी किसी ने फलां का बैनर उठा लिया, लेकिन इन लोगों ने जिनके पीछे हम अपना मुस्तकबिल का ख्वाब देख रहे हैं, वो फिर उन्हीं को कह रहे हैं कि भाई आप मुल्क बचा लो। तो ये फिर उन्हीं के हवाले, वो जैसे चला रहे हैं फिर चलता रहने दो। उन्होंने इसके पहला कुछ तजर्बा किया, नाकाम हुआ, अब दोबारा तजर्बा किया है, नाकाम होगा तो वो दोबारा कोई ना कोई एक और नया खेल खेल लेंगे, तो उनको खेलने दो भाई। आप जब खुद से कुछ नहीं कर सकते, अवामी ताकत से आपको एतबार नहीं है। रजा रब्बानी ने कह दिया जी अब हमने सब सरेंडर कर दिया है। कल उनका बयान था कि पार्लियामेंट की जो खुद मुख्तारी है, सियासी जमातों की जो एक खुद मुख्तारी है, वो सब हमने सरेंडर की हुई है। रजा रब्बानी सीनियर सियासतदान पीपल्स पार्टी के, तो सरेंडर की हुई तो भाई सर उठाने की ये क्या है? असल सरेंडरी में फिर देखें, अपना टाइम गुजारते जाए। जी मूसी भाई। फारूक भाई, इसको एक अवामी बात है ना कि आप देखते हैं कि कूचों में, चौराहों पे, चबूतरों पे, होटलों पे बैठ के एक अवाम गुफ्तगू करती है, और फिर एक दूसरा तबका उसके ऊपर दूसरी राय रखता है, तीसरा तीसरी राय रखता है, ब्यूरोक्रेट अलग निगाह से देखते हैं, एस्टैब्लिशमेंट अलग निगाह से देखती है। तो जहां तक मैं समझता हूं इसके ऊपर ये तजर्बे नहीं करते। कोई अगर इसको तजर्बे का नाम देता हो तो आजाद हैं सब अपनी अपनी फिक्र में। मैं इसको तजर्बे का नाम नहीं दे सकता, ये बड़ा कैलकुलेटेड करते हैं। इस वक्त अगर इसको इंटरनेशनल कैनवस के उस छतरी के नीचे देखा जाए तो इस वक्त रूस की हाकमियत आला का परचम बुलंद हो रहा है। ठीक है ना, वो पूरी जगह पर, सब जगह पर वो जो है वो मान ही नहीं रहा, और उसने जो है वो जिस तरह से यूक्रेन को मलियामेट किया है, और शाम के अंदर वो दोबारा से वॉर एक्सरसाइजेस कर रहा है, और जिस तरह वो आंखें दिखा रहा है, तो एक एक बड़ा ग्रुप जिसका सूरज अभी तक उरूज पे था, वो जवाल पजीर होता हुआ दिख रहा है, और दूसरा चाइना और रूस का जो एक ब्लॉक है वो भरता हुआ दिख रहा है। तो ये नहीं हुआ कि इमरान खान साहब रूस गए हों और उनको फौरन सजा दे दी जाए। ये सारी बातें अवाम में डाली गई हैं ताकि लोग उलझे रहें और डिबेट करते रहें, अवाम अपने लेवल पे करें। स्टैब्लिशमेंट ने कोई तजर्बा नहीं किया, इमरान खान को रखा, चूंकि अब जो ब्लॉक जा रहा है उससे बहुत कुछ लेना है। सऊदी हो गए, अमेरिकी हो गए, ये जाते जाते भी हम कहते हैं ना उर्दू में, मरा हुआ हाथी 1.25 लाख का। तो जो ब्लॉक गिर रहा है उससे भी मफाद लेंगे। इमरान खान को उन्होंने रखा हुआ है अभी तक पवित्र बना के अलग, उसको यहां इस्तेमाल नहीं करना चाहते थे, उसको हटाया। जिसके ऊपर सबसे ज्यादा करप्शन के केसेस थे उसको लेकर आए, अब वो दौरे करता फिर रहा है। अब आप मुझे बताएं ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान में सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट चाइना की है, और पाकिस्तान जो है वो
اور امریکہ کے ذرا سے کہنے پر عمران خان کی حکومت کو ہٹا دے اور چائنا سے دشمنی مول لے لے اور روس سے اس کو سب کچھ مل سکتا ہے، ایران سے ادھر سے منہ پھیر لے. نہیں، یہ ایک پورا کیلکولیٹڈ ایک گیم ہوتا ہے، اس کے حساب سے چلتے ہیں. پورا سافٹ ویئر ہے یہ، پورا ایک حساب سے ایک پوری اسٹریٹجی بنا کے چلتے ہیں، کسی پہ تجربہ نہیں کرتے. عمران خان کو انہوں نے رکھا ہوا تھا کہ یس سر کے لیے یس مین رہے، وہ یہاں پر کام کچھ اور کرانے تھے، اس سے نہیں کرانے تھے. اس کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. اگر وہ وزیر اعظم نہیں بھی ہے تو لوگوں کا وزیر اعظم وہی ہے، لوگوں کے دلوں کا وزیر اعظم وہی ہے. حالانکہ جب وہ وزیر اعظم تھا تو لوگ اختلاف کر رہے تھے، ہر آدمی چھوٹا بڑا اس کو برا بھلا کہہ رہا تھا کہ مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی، یہ ہو گیا، عمران خان جب سے آیا یہ بیڑا غرق ہو گیا، فلاں ہو گیا. اب وہ لوگوں کے دلوں کا وزیر اعظم ہے. اس سے جو کام نہیں کرانے تھے اس کو ہٹا دیا، اس کی مقبولیت میں اضافہ بھی ہو رہا ہے. لے آئے ان کو جو ان کاموں میں ماہر ہیں، جن کے اوپر 1,00,000 الزامات ہیں، ان کو لائے. اب وہ گرتے ہوئے بلاک سے جو جا رہا ہے اس سے مفاد حاصل کرنا چاہتے ہیں. بیٹھنا تو ان دی اینڈ آ کر روس اور چائنا کے ہی پلڑے میں ہے، کیونکہ چائنا کی ساری انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر ہے، تو چائنا کو تو چھوڑ سکتے نہیں، چائنا سے الگ بھی نہیں ہو سکتے. تو صحیح. ان کو استعمال، میرے خیال میں ان کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور ان سے جو کچھ جتنا گندا نچوڑے گا اتنا نچوڑ کے اور واپس جو ہے وہ یس مین کو دوبارہ لے آئیں گے جب اس کی ضرورت پڑے گی. یہ لوگوں کو الجھانے بہرحال کے لیے ہے کہ عمران ہٹ گیا فلاں ہو گیا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ مورے ہیں، ایک کو آگے کیا ہے، ایک کو پیچھے کیا ہے، پھر آگے کر دیں گے. اس میں کیا ہے؟ جیسے آپ نے کہا بھی زرداری لیکن صاحب نے کیا کچھ کہا تھا، پھر گارڈ آف آنر دے ہاں دیا. ہاں ہاں، لیکن میرے خیال میں کال ایک ہولڈ پہ میں ہم کال شامل کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ اپنے پاؤں سے آگے سوچنے کی، یہ جو آپ نے ایک حسن زن کا مظاہرہ کیا ہے کہ یہ واقعی آئندہ ایک وسیع تناظر میں یہ بات سوچ رہے ہیں ہمارے ملک چلانے والے. لیکن میرے خیال میں یہ اتنا ہی ہے کہ نومبر کو کون آئے گا، کس دھڑے کا بندہ جو ہے وہ آرمی چیف لگے گا. اور ورنہ یہ آگے کا سوچتے تو 9/11 کے بعد ہی یہ اپنا کہہ دیتے کہ نہیں ہم نے یہ غیر کی جنگ میں نہیں شامل ہونا. نہیں دیکھیے، تو نہیں اللہ دیکھیے، کرے دو کہ قسم یہ کی آگے کا پالیسی ہے، سوچیں. اور یس دو مین قسم کی کی جگہ میں پالیسی. ایک جملہ کہ یس مین اگر عمران خان کی، وہ یس مین ہی تھا. اس نے جہاز موڑ لیا تھا ملیشیا جاتے ہوئے، وہ یس مین ہی جی ہاں، تھا. خود ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہماری مرضی سے وہ روس گیا تھا، تو وہ یس مین ہی تھا. اس نے نو نہیں کہا. اس نے پھر بل آ کر جنرل فیض کو پشاور بھیج دیا تھا. وہ تھا یس مین ہی. لیکن کہیں نہ کہیں پھر ظاہر ہے وہ ایک اپنی اڑپس ہو جائے اب، تو پھر اس سے کون بس تصویر اتر جائے دل سے تو پھر کون اس کو واپس لا سکتا ہے. تو یہ ماننا ہے. آپ اگر کچھ کہنا چاہیں پھر میں کال لیتا ہوں. دیکھیے اس میں بات یہ جو پکچر پیش کی جا رہی ہے، میں اس کو ایسے نہیں سمجھ رہا ہوں. میں اس کو یہ سمجھ رہا ہوں کہ دیکھیے دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے کہ عوام کے مفاد میں کیا کرنا ہے، لوگوں کی چیزیں سستی ہو جائیں، وے آف لیونگ جو ہے وہ آسان ہو جائے، ایک اٹھ جائے، اسٹینڈرڈ بڑھ جائے لوگوں کا. ہمارے یہاں جو اسٹریٹجی ہوتی ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان بچے کا کس طرح، مرغی سونے کا انڈا دینے والی حلال نہ ہو جائے، یہ چلتی رہے، سونے کا انڈا ملتا رہے، عوام پہ کیا گزرتی گزرنے. میں اس اسٹریٹجی کی مہارت کی بات کر رہا ہوں. میں اس اسٹریٹجی کی بات نہیں کر رہا جو ایک ویلفیئر اسٹیٹس کے اندر ہوتی ہے کہ لوگوں کے لیے کیا، لوگوں کے لیے یہاں کوئی نہیں سوچتا. سوری ٹو سے، لوگوں کے لیے کوئی نہیں سوچتا. پیٹرول 250 ہے، وہ کہتے ہیں کہ 300 کا بھی خریدیں گے، جس کو لینا ہے لے، نہیں لینا سائیکل پہ جائے. بات یہ نہیں ہے. بات پاکستان کی کہ وہ اس کے کو پرابلم نہ ہو جائے، سونے کا انڈا مرغی دیتی رہے، ہم کھاتے رہے. اس کے لیے بڑے صحیح ماہر ہیں. اس کے لیے نہیں کہ نومبر میں کیا ہوگا، اس کے لیے بڑا سوچ کے رکھتے ہیں. میرا مقصد کہنے کا یہ ہے. صحیح. لیجیے ناظرین، کالز کا آغاز کرتے ہیں. ہمارے ساتھ پہلے کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی جی. بہن. میں بہت حیرت ہوتی ہے کہ 3 سال عمران خان کی حکومت 3.5 سال تک رہی تو سلیکٹڈ کی نعرے بازیاں ہوتی رہی. جی ہاں. نواز شریف اور یہ سارے جتنے مخالف جتنے پی ڈی ایم میں تھے سلیکٹڈ بات کرتے تھے، بعد میں سلیکٹڈ پہلے آ جاتا تھا. جی ہاں. اب نیوٹرل. پتہ نہیں کیوں پاکستان آرمی کے پیچھے ایک ادارہ کام کر رہا ہے، وہ بھی نہ کام کرے، یہ نیستہ نابود ہو جائے پاکستان. یہ اینٹی مسلم، اینٹی پاکستانی. بس پاکستان کی فوج کے پیچھے وہ ایاز میر جو ان سوائے اس فیک جمہوریت کو بیساکھیاں دینے کے کبھی اس نے کوئی دوسری بات ہی نہیں کبھی کی. صحیح. میں اس کی جب بھی میڈیا پر اس کی کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ سنی تو میں نے چینل چینج کر دیا. میں نے کہا اس اپنی داڑھی کو دیکھو، اپنی عمر کو دیکھو، اور کتنے بڑے بڑے جھوٹ تم بول رہے ہو کہ
صحافت کا کیا کام ہے؟ صحافت کا کام ہے تو لوگوں کو سچ دکھانا. امریکہ سے سیکھیں, انگلینڈ سے سیکھیں. ہمارے اٹلی کا وزیر اعظم جب اوتھ لینے جاتا ہے اپنے پریزیڈنٹ سے تو ٹیکسی میں جاتا ہے, ٹیکسی میں سے اتر کے دروازہ بھی خود بند کرتا ہے, فائلیں اٹھاتا ہے اور جا کے پریزیڈنٹ سے اوتھ لیتا ہے. ہمارے کہتے ہیں کہ چائے کم کر دو, پیٹرول بائکیں چلاؤ, اور 5-5 کروڑ کی ایک گاڑی ہوگی کم از کم جو یہ چلا کے آتے ہیں, جن گاڑیوں میں یہ بیٹھ کے آتے ہیں پروٹوکول 10-10 گاڑیاں, وہ گاڑیاں کیوں نہیں ختم کرتے؟ جب پارلیمنٹ لاجز میں آتے ہیں تو جو پاکستان کی بنی ہوئی گاڑیاں انڈیا کی جو بنی ہوئی گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں, وہاں کے وزیر وہ استعمال کرتے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی کہ ایک ادارہ کام کر رہا ہے آرمی کا اور اس کے پیچھے پوری بڑی طاقتوں کے پیچھے کھڑے ہو کے پورا میڈیا بکا ہوا ہے اس وقت. اتنے بڑے بڑے پتہ نہیں کہاں سے فنڈنگ لیتے ہیں. پہلے انہوں نے مذہب کا تماشا بنایا ہوا ہے, مذہب ہمارے مذہب کی کیا ہماری عورتیں اس طرح کی حرکت. پورے ملک میں اس وقت مہنگائی سے لوگوں کی کھال اتر رہی ہے, وہ کوئی خودکشیاں لوگ کر رہے ہیں, مر رہے ہیں, لیکن کوئی زیادتی کا کیس آ جائے گا تو پورا میڈیا چیخ پڑے گا. یہ کوئی مطلب کہ آپ لوگوں نے مرنا نہیں ہے, خدا کو جواب نہیں دینا. اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور زبان سے جھوٹ, منافقت, ہر مطلب اتنی گندی ان کے زبانوں سے بو آتی ہے. ٹھیک ہے, شرم کرو, سچ بولو. اللہ تعالیٰ کی حاکمیت, اگر رضا ربانی اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کو مانے, یہ جو جتنے بھی حکمران ہیں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کو مانتے, مسلمان ہوتے, تو انہیں کسی اور کی حاکمیت کی ساتھیاں لے کر. امریکہ کچھ نہیں کرتا, عراق میں اس نے کیا کیا, لیبیا میں اس نے کیا کیا, ساری صحیح ہے بہن. چلیں آپ کا پوائنٹ آیا کہ لیکن وہی بات کہ سلیکٹڈ جن کو کہا جاتا ہے یا جو اب نیوٹرل جو ہیں اس وقت جن کو تانا دیا جا رہا ہے, تو وہ یقیناً گھوم پھر کے بات وہی 5 جولائی 77 میں ہم ادھر ہی گھوم رہے ہیں. اور پھر اس وقت تو کہہ گیا ہے کہ وہ میرے عزیز ہم وطنوں وہ خود آ گئے اور 8-10 سال انہوں نے گزار لیے, لیکن اب اس کا جو ہے وہ ٹرینڈ تبدیل ہو گیا ہے. اب یہ ہے کہ سامنے کوئی بھی ایک ایسا پتلی رکھو, ڈمی وزیر اعظم رکھو, اور پیچھے جو ہو وہ آپ ہی کے سارا کچھ جو ہے وہ احکامات کی پیروی ہو, آپ ہی کی سارا کچھ جو ہے وہ ملک چلانے کی سلسلہ ہو. تو یہ ایک عجیب سلسلہ ہے جو ہم نے 75 سال ہمارے ملک بنے ہو گئے, لیکن یہ 45 سال سے زیاد صاحب کے بعد سے جو ہے وہ غیر جماعتی الیکشن ہیں. پھر یہ جو 2-2 2.5 سال نواز شریف بے نظیر کو دیے گئے, ٹانگیں آپس میں کھینچی گئی, اور یہ ساری IGI, یہ عجیب, شاید اتنا کوئی مذاق شاید ہی دنیا بھر میں کسی ملک کے اپنے واسیوں نے اپنے ملک کے ساتھ کیا ہو. دشمن نے ضرور تہس کیا ہوگا, وہ تو آتے ہی دشمن ہی, نام ہی دشمن ہوتا ہے, لیکن ہم نے خود کفیل ہیں اپنے آپ میں کہ ملک کو کیسے بگاڑنا ہے, کیسے نظام کو تباہ و برباد کر دینا ہے. کوئی محکمہ ہمارے ہاں جو ہے وہ اس وقت کوئی, اب رشوت جو ہے وہ اب مانگی جاتی ہے, یہ ہے, اور آپ اتنے پیسے دو, پھر آپ کی FIR کٹے گی, پھر آپ کا شناختی کارڈ بنے گا, پھر آپ کا جو ہے وہ پاسپورٹ بنے گا. تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ, پھر بات چیت آگے جا رہی. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شاہ صاحب, اور ایک خبر یاد آ گئی, 2 قربانی کے جانور وہ بھی چوری ہو گئے. قربانی کے جانور چوری لوگ کر رہے ہیں, پتہ نہیں انہوں نے خود قربانی کرنی تھی یا کیا کرنا تھا. یہ صورتحال ہے گلی کوچوں میں, تو ہم ایوانوں میں اور پارلیمنٹس میں یہ دیکھیں کیا حال ہوگا. جی شاہ صاحب فرمائیے سر. فاروق بھائی آپ کو اور علی بھائی کو اور آپ کے پیارے ویل کو پیارو جی مہربانی. میں دیکھ رہا تھا کہ قربانی کے جانوروں کے ساتھ ایک آدمی, معاف کیجیے گا مجھے آنکھیں آ گئی, جی ہاں, ایک آدمی گدا لیے ہوئے پھر رہا تھا. صحیح ہے, گدا لیے ہوئے پھر رہا تھا محمد کے لیے قربانی کے جانوروں کے ساتھ. اس بات کو میں ادھر ہی رہنے دیتا ہوں, آپ سمجھ جائیں گے, آگے نہیں جانا چاہتا. ٹھیک. بات اصل میں ہے جو ابھی آپ نے 2 باتیں کی ہیں, اور 1-2 باتیں پہلے آپ نے فرمائی تھی. یقین کریں دکھ ہوتا ہے سن کر, یقین کریں. آپ سب لوگ جتنے بھی جرنلسٹ ہیں, اب ہم مسائل کی طرف جا رہے ہیں. وی نو وٹ دا پرابلمز آر, اب ان کے سلوشن کی طرف جا رہے ہیں.
भाई अफसोस होता है कि इस किस्म का सियासतदान जो हमारे सियासतदान है दुनिया के किसी कोने में भी ऐसे अपनी आवाम के साथ नहीं करते। और सही बात। दूसरी बात फारूक भाई, हम भी बेवकूफ बन जाते हैं। मुझे अफसोस इस चीज का है कि हम अभी भी इनके कहने पर 70 साल से इनकी बातें सुनते आ रहे हैं और अभी फिर बेवकूफ बन जाते हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अभी पिछले दिनों में मैनचेस्टर में एक प्रोग्राम हो रहा था प्रॉपर्टीज के हवाले से कि आए पाकिस्तान में पैसा इन्वेस्ट करें। हर आजाद कश्मीर के आदमी को पता है, हर पाकिस्तानी को पता है कि ये लोग 75% धोखा करते हैं, फ्रॉड करते हैं। हर आदमी को पता है। मैं चैलेंज कर सकता हूँ, फिर भी ये लोग उनके चक्रों में आ जाते हैं। भाई इनके सामने है कि सब सियासतदानों की जायदादें बैरून ममालिक हैं, इनका पैसा बाहर, और कहते हैं आजाद कश्मीर के लोगों को, पाकिस्तानियों को कि आप आए, आप पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें। ये सब कुछ देखने के बावजूद जो कुछ राना सनाउल्लाह साहब ने किया या जो कुछ ये हुआ, अभी हुआ, जो कुछ इमरान के साथ हुआ, ये देखने के बावजूद जो कुछ आप करते हैं, जैसे कि आपने उस बच्ची का केस सुनाया, उसके बाद ये जानवरों वाली बात सुनाई, फिर जब छुट्टियों का सीजन आता है, जब हम प्यारे पाकिस्तान की तरफ अपने बच्चों को लेकर जाना चाहते हैं, इनकी एयरलाइनें किराए डबल कर देती हैं, एयरपोर्ट पर तरह तरह के मिसाइल, उसके बावजूद भी हम इन्वेस्ट करने के लिए, उसकी वजह ये है वो हमारी मां डरती है। ये मां की पॉकेट से पैसे चोरी करते हैं सियासतदान, और हम मां की पॉकेट को फिल करने की कोशिश करते हैं। मैं बात को मुख्तार करता हूँ। द प्रॉब्लम इज, जो प्रॉब्लम है आपके सामने, उसका सोल्यूशन ये है कि अल्लाह के कर्म फजल से वो माँ जो 2 बच्चे कराची में लेकर या रावलपिंडी में परेड ग्राउंड में आती हैं अपने बच्चों को लेकर, उनको फ्यूचर नजर आ रहा है। पहले फारूक भाई, अली भाई, आपके सामने तीसरी ताकत नहीं थी जो इन दोनों जमातों से पावरफुल है, जिसकी मिसाल आपके सामने है कि 13 जमातें इकट्ठी हुई है। उसके बावजूद भी शहबाज शरीफ कहता है कि आओ मिलकर काम करें। भाई आप सब मिले हुए हो, और किसको बुला रहे हो? जिस आदमी को आपने निकलवाया है साजिश के जरिए, उसको आप क्यों बुला रहे हो? आप कहते थे पुराना पाकिस्तान दो, आखिरी एक तो बात है, पुराना पाकिस्तान दो आपको मिल गया, पेट्रोल का, बिजली का। उसके बावजूद भी मैं आर्मी को सलूट करता हूँ, वो हमारी रखवाली है। अगर एक बास्केट में 5 एप्पल हैं तो उसमें से एक खराब होता, दुकानदार को आप ये नहीं कह सकते कि बास्केट ही बाहर फेंक दे, वो जो खराब एप्पल है उसको निकाले। मैं कल परसों आजाद कश्मीर के इलाका डडियाल में देख रहा था कि महंगाई के बारे में लोग कुछ नहीं कह रहे थे, बाजवा साहब के लिए आवाजें दे रहे थे। मैं उलझन में किसी को नहीं डालना चाहता, वक्त आ चुका है हर पाकिस्तानी को इमरान का साथ देना और बाहर निकला है। जैसे कि आपने अपनी गुफ्तगू में कहा है कि इमरान एक पावर है, तीसरी पावर है, वो तरीके से इनको बता रहा है कि प्लीज प्लीज इस मुल्क को लिबिया ना बनाए। जैसे कि आप जानते हैं, कहा जाया करता था कि इस मुल्क को 3 एज रन करती है, अल्लाह, अमेरिका और आर्मी। अल्लाह के अलावा आप इंशाअल्लाह अज़ीज पाकिस्तान को पाकिस्तानी अवाम रन करेंगे। इमरान ने कौम को तैयार कर लिया है। मैं किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं हूँ, उनकी पॉलिसियों के खिलाफ हूँ। इनकी जायदादें बाहर, सीजनल लीडर है, बाहर आकर जब सीजन खत्म होता है इलेक्शन का, इनके इक़्तिदार का, बाहर आ जाते हैं। भाई शरफ ने आपको तीसरी ताकत बना दिया था, एक आप न्यूक्लियर ताकत है और उसने इकोनॉमिकली आपको तीसरी स्टेज पर ले आया था। कहाँ गए वो पैसे जो सब आपने IMF के लिए? मुशर्रफ ने तो कर्जा खत्म कर दिया था IMF का, किधर लेकर गए ये पैसा? सही है बहन, चले जी शाह साहब, अपने इमरान को बाहर रखना है तो प्लीज टेक योर मनी बैक चलें एंड डिस्ट्रीब्यूट देम, लोगों में तकसीम करो, प्राइसेस कम करो, तो फिर ठीक है, फिर हो सकता है इमरान को लोग वोट ना दें, अदरवाइज देयर इज नो चांस फॉर यू बोथ पार्टीज। सही है सर, बहुत शुक्रिया जी। मुझसे भाई, हम तो वही बात, देखिए मैंने वही कहा ना कि ये इसमें उलझाया हुआ है। इसमें अगर आप सियासतदान लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं कि सियासतदान, तो जरा मतलब सियासतदान की तशरीह होनी चाहिए। सियासत कौन सी सियासत, कैसी सियासत, इसमें सियासतदान है कौन, इसमें सियासी सफर है कहाँ से, सियासत कहते किसे हैं, सियासत कहाँ से सीखी, किसने बनाया था, कौन किसकी जगह पर क्या सियासत कर रहा है। तो ये एक सब के सामने सब आया है, किसको किसने लॉन्च किया। दूसरी बात जो हमने लगाया हुआ ना, एक ढोंग लगाया हुआ है बीच में कि इस्लामी व जमहूरी, क्या हम इस्लामी हैं? क्या हमारे यहाँ जो कानून है इस्लामी है, या हम इस्लामी जमहूरी हैं?
कि हमारी कि यहाँ जो हुकूमतें आती हैं जमहूर की राय से आती हैं, तो हम ना इस्लामी हैं ना जमहूरी नहीं हैं, इस्लामी तो हमें मुसीब भाई, अभी इस्लामी कितने हजार लोग हज पे गए हैं माशाल्लाह, लाखों लोग जो है वो मुसलमानों का मुल्क कुर्बानी है, के जानवर काटेंगे। मुसलमानों तो का मुल्क है, निज़ाम मुसलमान इस्लामी नहीं है। निज़ाम इस्लामी और मेजॉरिटी जो चीज, है, मुसलमान आबादी के मुसलमान लिहाज से अददी तौर पे और चीज। आधे तौर पे मुसलमान मुल्क है। मुसलमान मुल्क बहुत ठीक सारे है। हैं, इस्लामी मुल्क की बात कर रहा हूं। जब हम पासपोर्ट पे लिखते हैं इस्लामी जमहूरी, तो हम बता रहे हैं कि हमारा निजाम इस्लामी है। निजाम हमारा इस्लामी नहीं है, हमारा निजाम करप्ट है, हमारा निजाम चोरी के ऊपर है, हमारा निजाम सूद के ऊपर है, हमारा निजाम वडेरा शाही के ऊपर है, हमारा निजाम जुल्म के ऊपर है, हमारा निजाम इस्लामी नहीं है। हम मुल्क मुसलमानों का है, अक्सरियत मुसलमानों की है, निजाम इस्लामी नहीं है। ना जमहूरी है, जमहूरी होता तो जमहूर की राय से आता, जमहूर के वोट से आता। हर इलेक्शन के बाद मारपीट होती है कि जी कचरे के डिब्बों पर वहां जो है वो वोटों के डिब्बे जो है वहां पड़े हैं, ये बैलेट बक्स चेंज हो गए, फलाना आ गया, फला के ऊपर पहले से वजीर आजम के नारे लगने शुरू। हमारी तो बात एस्टेब्लिशमेंट से तय हो गई थी, अगला वजीर आजम फला होगा। जमहूरी भी नहीं है, सही। जमहूरी भी नहीं है। अच्छा, बिल्कुल सही। अच्छा मुसी भाई, एक चीज जो हम ऊपर की सतह के चोरों की बात कर रहे हैं, उनकी पत्थरदिली की बात कर रहे हैं, बेइज्जती की बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ खबरें जो हमारे मुआशरे से भी पता चलती है ना, जैसे आपने अभी बात की कि किस तरह से गली गली कूचे कूचे में इस किस्म के मामलात हैं। एक खबर पिछले दिनों ये भी थी, यहाँ से एक बहन जो है मीरपुर आज़ाद कश्मीर, वो ईद मनाने के लिए उन्होंने जाना था, सियालकोट वो उतरी हैं और उनके भाई और उनकी भाभी जो है उनको रिसीव करने के लिए आई हुई थी। मीरपुर के पास उनकी गाड़ी जब कार पहुंची तो पीछे से डाकू आ गए हैं, डाकू ने लूटा है और वो सब माल जो है 8-10 हज़ार पाउंड और जो भी उनके तोहफे तायब थे वो डाकू लूट के फरार हो गए। पुलिस ने जो है वो शुक्र है चलें कुछ ना कुछ तो हमारी पुलिस जो है वो ट्रेस किया। तो डाकू के जब पकड़े गए हैं उनके क्या कहते हैं फोन के जो है वो प्लेसमेंट की वजह से या जो रिकॉर्ड की वजह से, तो डाकू से पता चला कि जी उनके जो भाई हैं जो रिसीवर थे वो भी उन डाकू के साथ मिले हुए थे और उन्होंने मिल के अपनी बहन को जो है वो उसके बाली तौर पे वो लूट लिया है। तो ये है सफेद खून की सूरत हाल, एक बहन भाई का रिश्ता। यहाँ से हम ओवरसीज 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 कहते हैं, तो आप देखें एतबार किस पे किया जाए, एतबार का कोई गुजारा या कोई मैंने हमेशा कहा, खबरें हमने सुनी नहीं थी। मैंने हमेशा कहा जिस दिन मुसलमानों की आबादी के बीच में मस्जिद की सबील पर लोहे की जंजीर से बना हुआ डोंगा आजाद हो जाएगा, उस दिन हमारी सिविलाइजेशन की इब्तिदा होगी, पहली ईंट रखी जाएगी। किसी मस्जिद में चले जाएं, ये मुझे ये समझ नहीं आता कोई ऐसा घर होगा जिसमें पीने के पानी के लिए गिलास ना हो। शीशे का नहीं है तो स्टील का तो होगा, तांबे का तो होगा, कुछ तो होगा कि या चुल्लू में पानी भर भर के पी रहे होंगे। तो मस्जिद में सबील का डोंगा क्यों स्टील से की जंजीर से बना हुआ होता है? वो कौन लेके भाग जाएगा? उसको किससे खतरा है? नमाजी सर सजदे में रखा होता है, ध्यान चप्पलों पे लोगों का होता है कि पता नहीं अब मैं नंगे पैर जाऊंगा या किसी और की पहन के जाऊंगा। तो ये जो हाल है हमारा, हम बुनियादी तौर से नीचे से टॉप टू बॉटम देखें, इमाम मुफस्सिर काज़िम इस्लाम को फरमाने साहब साहब, जैसे जैसे लोग होंगे वैसे हुक्मरान आएंगे उनके ऊपर। तो ये जो हुक्मरान चोर चोर पर बवेला हो रही है, ये चोर ऐसे ही मुसल्लत नहीं हो गए हैं, ये हमारे अमालों की रिफ्लेक्शन है, ये हमारे अमाल हैं। मैंने तो मस्जिद का जिक्र किया है ना, आप जरा मेडिकल स्टोर्स पे आ जाएं, आप जरा ग्रोसरी पे चले जाएं, आप जरा डेयरी पे चले जाएं, कोई पानी डाल रहा है, कोई मिर्चों के अंदर लकड़ी का बुरादा डाल रहा है, कोई एक्सपायर हुई ड्रिपे बेच डाल रहा है, रिक्शे में अंदर मीटर तेज घूम रहा है। आदमी किस चीज को रोएगा? ये नीचे ऊपर तक माशरा चोर है। इसी में से लोग पुलिस में जाते हैं, इसी में से लोग बैरोक्रेट बनते हैं, इसी में से लोग फौज में जाते हैं, कोई आसमान से उतरे, सब इसी में से जा रहे हैं ना। हर आदमी सोचता है कि मुझे ये पावर मिल जाए, फिर बाकी मैं अपने भाई को भी नहीं पहचानना है, फिर जो है वो अपना काम करना है। तो ये अवाम नीचे से ग्रास रूट लेवल से तब्दीली की जरूरत है। ये बैठे हुए जुमे के खुतबे सुन रहे होते हैं, झूम रहे, जन्नत जन्नत जाएंगे, जन्नत जाएंगे, वापस आके चोरी करेगा। तो ये तो हालत है। वही बात है। और यकीनन चोरी के जो अंदाज हैं, जो बड़े हैं, जितना जितना वो ऊपर चले गए, तरक्की कर ली, उनकी साइंटिफिक हो गई चोरियां, वो एक क्लिक दबाएंगे, उनको पता है उनको खांचा कहाँ से लगाना है। जो आम चोर है वो बेचारा उसको अपने झटके अंदाज में वो चोरी करेगा, एक भोलपन में चोरी करेगा।
اور پکڑا بھی جائے گا. پھر دیکھیں قانون کتنے زیادہ حرکت میں آئے گا. لیکن جب بڑے چوری کرتے ہیں تو وہ اتنا وہ بہرحال وہ حصے اتنے انصاف کے ساتھ بانٹتے ہیں کہ جو پکڑنے والے ہیں وہ بھی پھر رضامندی کا اظہار کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی کرپشن ہوتی ہے وہ کوئی بات نہیں ہے. وہ تو اب سیاسی بیانیہ آ گیا نا. حمزہ شہباز کہتے ہیں, سر اقبال کہتے ہیں جی کرپشن ہوتی ہے, ہمارے سے زیادہ ملکوں میں کرپشن ہوئی لیکن انہوں نے ترقی کی ہے. تو یعنی ہمیں فیڈ کیا جا رہا ہے کہ کرپشن کو ہم قبول کر لیں. پاکستان میں بعض لوگوں کی شہرت ہوتی ہے نیک نامی سے کہ فلاں لوگ جو ہیں وہ چوری کا مال بڑی ایمانداری سے تقسیم کرتے ہیں. یہی بات ہاں یہ شہرت ہے. جی ہاں کہ یہ جو ہے نا یہ جب ان کے پاس لوٹ مار کا مال آتا ہے تو بڑے انصاف سے بانٹتے ہیں صاحب, بڑے ایماندار ہیں. اس معاملے میں وہ بڑے زرداری صاحب کو کہا جاتا نا جی وہ زبان جو دے دیں تو وہ اس پہ پورا اترتے ہیں. زرداری صاحب جو ہیں وہ جو کہہ دیا سو کہہ دیا. چودھری وجاہت نے کہا ہے نا, انہوں نے کہا کہ دیکھیں ظہور لائی کا پوتا کہہ رہا زرداری کو کہ آپ ہمیں ڈالر دیں, تو دیکھ لیں جو پھر وعدہ کیا تو وہ انہوں نے پورا کیا. اس وجہ سے خاندان آپس میں بٹ رہے ہیں, جو دراڑیں پڑ رہی ہیں پیسے کی وجہ سے. جی مرزا صاحب کہتے تھے بعد میں دشمن ہو گئے, وہ کہتے تھے کہ یاروں کا یار ہیں, ان کے الفاظ نہیں ہیں, ہر میڈیا پہ کہا. یہی بات. اور جی شاہ صاحب بسم اللہ بولیے سر. فاروق بھائی جی جی بڑی پیاری پیاری باتیں کرتے ہیں, چیزوں کو ٹچ کرتے ہیں تو پھر دوبارہ کال کرنی پڑتی ہے. جی آئیے چیز کے متعلق وہ میرپر کا جو آپ نے واقعہ سنایا وہ ہمارے نیکسٹ دوسری گلی میں رہتے ہیں, برمنگھم میں جانتے ہیں, مگر C3 کا واقعہ ہے. اچھا تو اس کے متعلق میں نے آپ کے چینل پر کہا تھا یا دوسرے کسی چینل پر اپیل کی تھی بیرسٹر سلطان محمود صاحب سے اور تنویر الیاس صاحب سے, وزیر اعظم آزاد کشمیر سے, کہ اس کیس کا کچھ کیا جائے. تو آپ نے جیسا کہ فرمایا وہ بہن کا بھائی نکلا. اللہ سے معافی مانگتے ہیں, یہ ان لوگوں کا برتاؤ جس لیے میں نے فون کال کی. اور میر پر کا ایک اور واقعہ اس پر کبھی ہو سکے تو پروگرام کریں. فاروق بھائی میں ڈرتا نہیں ہوں, آپ لوگوں نے حوصلہ دیا ہے, برطانیہ کے جرنلسٹ نے حوصلہ دیا, میں ایمانداری سے کہتا ہوں ڈر نہیں ہے. موت ایک دن موت نے آنا ہے تو اس نے آنا ہے, کوئی سیو نہیں کر سکے گا. میر پر میں فراڈ کی میں کچھ باتیں آپ کو بتاؤں گا. ایک بات آج کرتا ہوں, جہاں کہیں بھی خالی جگہ ہے وہ ادارے مل کر اجنبی لوگوں کو یا جو لوگ پلاٹ خریدنے جاتے ہیں ادارے مل کر ان پلاٹوں کو تقسیم کر کے لوگوں کو فروخت کرتے ہیں سارے ڈاکو مل کر. پھر کیا ہوتا ہے, پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ جب ادھر قبضے کے لیے جاتے ہیں تو وہ جگہ کسی اور کی ہوتی ہے. آخری بات کو مختصر کرتا ہوں, وہ کہتے ہیں یہ تو کسی اور کا ہے, پھر آپ کو وہ کچہری میں ڈال دیتے ہیں. جو میں پوائنٹ ریز کرنا چاہتا ہوں بھائی, یہ اسٹوپڈ ادارے, یہ جائل ادارے, اگر میپر میں 10 ادارے ہیں, ایک پلاٹ 10 بار فروخت ہوتا ہے, کیا کسی ادارے کو پتا نہیں چلتا کہ یہ پلاٹ پہلے فروخت ہو چکا ہے؟ بڑے لیول سے لے کر, یہ ایمانداری کی بات ہے, ٹاپ لیول سے لے کر باٹم تک یہ ڈاکو لوٹتے ہیں لوگوں کو. پھر آ کر ادھر مانچسٹر, برمنگھم, لندن میں آؤ, پاکستان میں انویسٹ کرو. آخری بات پلیز جو میں کہنا چاہتا تھا, ان دنوں میں پاکستان کا ایک بینک آپ میاڈر کریں تو 2 روپے اور بینکوں سے زیادہ دیتا. وہ جو منی ایکسچینج والے 2 روپے زیادہ دیتے ہیں, لوگ بیچارے وہ جعلی پیروں کی طرح پھنس جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں چلو 2 روپے زیادہ مل جائیں گے, کسی غریب کو دے دیں گے, رشتہ دار کو دے دیں گے. وہ کیا کرتے ہیں, وہ آپ کے پیسے ٹائم پر پے نہیں کرتے, آپ کو لٹکائے رکھتے ہیں. یہ فراڈ یہ. جی ہاں بالکل صحیح جی. یقیناً گلی کوچے میں جو بھی لگے ہوئے ہیں وہ اسی چکر میں ہے کہ ضرب دے دی جائے, پیسے کو ڈبل کر لیا جائے, اور اس میں جو جس کا جتنا داؤ لگ رہا ہے وہ اتنا کر رہا ہے. جو بڑے خزانے پہ بیٹھا ہے وہ ملک کے خزانے کو اس قسم سے بے دردی سے لوٹ رہا ہے کہ اب یہ جو قرضے لیے جا رہے ہیں, اب ملکی وسائل تو رہے نہیں, باہر کے قرضے اربوں ڈالر منگوا کے اس میں حصے اس سے بانٹ کے وہ نہ تو لوگوں کے اوپر خرچ کیا جاتا ہے. اگر لوگوں کے اوپر 45,000 ارب روپیہ خرچ کیا جاتا کوئی نظر آتا, لیکن وہ لیا گیا ہے وہ ادھر ادھر نظر آ رہا ہے. آپ اللہ مجھے لشکر مہدی سے ملا دے ایسا